बैंक के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला और DIG CTD बलूचिस्तान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस और उन्होंने बताया कि एक दहशतगर्द जानज़ेब मेहरबान को भी गिरफ़्तार किया गया है और पंजगुर में एक कामयाब ऑपरेशन किया गया जिसमें साजिद नामी शख्स को गिरफ़्तार किया गया और ये बताया गया कि साजिद जो कि इस्लामी यूनिवर्सिटी से फ़ारिग तहसील तलबा था और उसने वहाँ से दहशतगर्दी शुरू की और उससे भारी मिक़दार में असलहा भी बरामद हुआ है और फितनल हिंदुस्तान के हवाले से भी कहा कि कार्रवाइयाँ जारी हैं, कामयाब ऑपरेशन किए जा रहे हैं। जदीद तरीन असलहा भी साजिद अहमद से बरामद किया गया। पंजगोर में सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से ऑपरेशन किया गया। साजिद अहमद की भाभी भी BYC की कार्रवाइयों में मुलव्विस पाई गई है। दहशतगर्दी के कब्जे से भारी मिकदार में असलहा गोला बारूद बरामद किया गया। कोयटा से आपको अपडेट कर रहे हैं, जहाँ पर DIG CTD की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा गया कि CTD में मज़ीद 3 दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया है। दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ करने वालों को कानून के कटहरे में लेकर आया जा रहा है। BSO और BYC के जरिए लोग मुसल्लह तंजीमों में शामिल होते हैं। इस सहूलतकार नेटवर्क को तबाह बर्बाद किया जाएगा। दहशतगर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ कर फेंक दिया जाएगा। उनकी जानिब से बताया गया गिरफ्तार दहशतगर्द साजिद का ताल्लुक BLA से है और उसकी भाभी भी BYC से मुंसलिक थी। पंजगोर में सिक्योरिटी फोर्सेस ने अहम ऑपरेशन किया। DIG CTD की जानिब से बताया गया है कि जानजेब बिसाक के साथ मुंसलिक रहा है साजिद। DIG CTD का एतजाज़िया गुराया की जानिब से मजीद इंकशाफात किए गए कि जहांजीब नौजवानों की जहन साजी करके उन्हें इस रास्ते पर लेकर आता था कि दहशतगर्दी की जाए। दहशतगर्द के कब्जे से गोला बारूद बरामद किया गया। एक और 18 साल नौजवान बजीन को भी हिरासत में लिया गया है कि जिसको ट्रेन किया जा रहा था। नौजवानों की जहन साजी करके दहशतगर्द अपने कार्रवाइयों में उनको इस्तेमाल करते थे, बरूए कार लेकर आते थे। सरकारी अस्पतालों की सर्जिकल अद्वियात भी दहशतगर्दों तक पहुंच रही थी। ये एक मजबूत नेटवर्क था कि जिसको तोड़ दिया गया है। इन नौजवानों को वापस करामत शहरी बनाया जाएगा और गिरफ्तार दहशतगर्द से असलहा गोला बारूद भी बरामद किया गया है। पंजगोर में सिक्योरिटी फोर्सेस ने अहम ऑपरेशन किया गया है। इस पर हमें ज्वाइन किया ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब ने। GNN को कीमती वक्त देने के लिए सर बेहद मशकूर हैं। सूरत हाल आपके सामने वाज़ेह है, क्या कहेंगे, अभी भी कितना वक्त दरकार है इस नासूर का जड़ से खात्मे के लिए? देखें, ये बड़ी अच्छी कॉन्फ्रेंस की गई है, डिटेल बताई गई है कितने ऑपरेशन हुए हैं, कितने ऑपरेशन किए हैं और उसके बाद ये भी उन्होंने बताया कि काफ़ी काउंटर टेररिज्म में कमी भी हुई है और उसमें कितने दहशतगर्द मारे गए हैं, हमारे फौजी और सिविलियन कितने शहीद हुए हैं, ये बताया गया है। लेकिन साथ जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये कही गई है कि ऑपरेशन को जारी रखा जाएगा, नंबर 1, और 2 दहशतगर्द पकड़े भी गए, उससे हमें बहुत अच्छी लीड भी मिलेगी और फिर डेवलपमेंट के लिए वहाँ पर जो एक अभी बड़ा अच्छी जो सोशो इकोनॉमिक सेक्टर है कि वहाँ डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी बना दी गई है जिसमें 1 अरब रुपया पर डिस्ट्रिक्ट दे रहे हैं ताकि वहाँ की लोकल डेवलपमेंट हो, लोकल खुद इसमें पार्टिसिपेट करे। इससे बड़ा फर्क पड़ेगा और अगले साल 3 अरब रुपया भी दे दिया जाएगा। लेकिन इस पर कॉम्प्रोमाइज़ कोई नहीं है। पाकिस्तान कंटिन्यू टेररिज्म के खिलाफ लड़ाई करता रहेगा, इनको मारता रहेगा दहशतगर्दों को, चाहे मुझे जितनी कुर्बानी देनी पड़े, वो हम देख रहेंगे। और ये आई थिंक इसके लिए चीफ मिनिस्टर है काफ़ी इंटरेस्ट ले रहे हैं, शौक ले रहे हैं और ये बड़ी खुशाइन बात है। मुझे उम्मीद है कि इस ब्रीफिंग के बाद जो लोग पकड़े गए हैं उससे बड़ा फर्क पड़ेगा, डेवलपमेंट होगी, वो उससे होगी और मतलब हिंदुस्तान को बड़ा सेटबैक है जिस तरीके से अब वहाँ पर ऑपरेशन शुरू हो गए। अच्छा सर, ये भी कहेगा, उन्होंने एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है कि जो नौजवान नस्ल है उनकी जहन साजी की जाती है दहशतगर्दी के हवाले से, तो उन्होंने कहा कि इस हवाले से भी कार्रवाई करेंगे। जिस तरह से कामयाब ऑपरेशन किए जा रहे हैं तो ये कितनी बड़ी कामयाबी है, कितनी बड़ी खुश आइंद बात है। देखिए, ये बहुत ज़रूरी है कि अभी आपने देखा कि पुलिस में बच्ची जो कराची आ रही है उसको पकड़ लिया काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने और किस तरह उसको व्हाट्सएप पर उसको मटेरियल भेजते हैं, ब्रेन वॉश करते हैं और उसके बाद उनको तैयार मेंटली करके सुसाइड ड्रामा के लिए। तो ये अभी तरीकाकार है कि ये जाहिर है कि पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी, सोसाइटी की जिम्मेदारी भी है। हर जगह पर फौज सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेज काम नहीं कर सकती हैं, तो खुद भी देखना चाहिए बच्चों को कौन से बच्चों में तब्दीलियाँ आ रही हैं, ब्रेन वॉश हो रहे हैं, क्यों निकल बैठे हुए हैं, पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं, ये सारी चीज़ें भी साथ साथ देखनी चाहिए। लेकिन ओवरऑल मेरे ख्याल में अब में बड़ा फर्क पड़ गया पहले से ही और अभी इससे और ज़्यादा।
تو حارث صاحب یہاں پر آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ پالیسی بڑی واضح ہے اسٹیٹ کی کہ اسٹیٹ کمز فرسٹ۔ ہمارے ساتھ موجود تھے بریگیڈیئر ریٹائر حارث نواز صاحب، JNN کو قیمتی وقت دے رہے تھے، ان سے دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ بہت مشکور ہیں آپ کے وقت کے۔ تو ناظرین آپ کو بتائیں گے پنجگور میں سیکیورٹی فورسز نے اہم آپریشن کیا ہے اور DIG CTD کی جانب سے ہوش ربا انکشافات کیے گئے ہیں۔ پریس کانفرنس میں ان کی جانب سے کہا گیا، پریس کانفرنس کرتے ہوئے نوجوانوں کی ذہن سازی کر کے دہشت گرد اپنی کارروائیوں میں ان کو استعمال کرتے تھے۔ پنجگور میں سیکیورٹی فورسز سے اہم اور کامیاب آپریشن کیا ہے اور دہشت گرد کو گرفتار کیا گیا ہے جس کا نام ساجد بتایا جاتا ہے اور اس کا تعلق BLA سے ہے اور اس کی بھابھی بھی BYC سے منسلک تھی۔ اور یہاں پر یہ بھی ان کی جانب سے بتایا گیا کہ جو ہاسپٹل کی ادویات ہیں وہ بھی ان تک پہنچ رہی تھی اور جو دہشت گرد ہے اس سے بھاری تعداد میں گولہ بارود اور اسلحہ برآمد کیا گیا ہے۔ آپریشن کے سہولت کار اور دہشت گرد ساجد احمد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اس آپریشن میں اس کے سہولت کار کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ ایک اور 18 سالہ نوجوان ہے جس کا نام زین بتایا جاتا ہے، اس کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ ایران سے اسمگلنگ کے ذریعے اسلحہ بھی پاکستان لایا گیا ہے۔ اسمگلنگ پر بھی ان کی جانب سے روشنی ڈالی گئی۔ ساجد احمد سوشل میڈیا پر قلعدن تنظیموں کا مواد نشر کرنے میں مرکزی کردار ادا کر رہا تھا۔ جی بالکل، آپ کو بتائیں کہ DIG CTD کی جانب سے ایک اہم پریس کانفرنس کی گئی اور ایک اہم اور کامیاب آپریشن جو کیا گیا ہے اس حوالے سے بریفنگ دی گئی ہے اور پنجگور میں یہ کامیاب آپریشن کیا گیا ہے اور ساجد کے علاوہ دیگر 3 ملزمان ہیں جن کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اور ایک اہم پوائنٹ بھی اٹھایا کہ جو نوجوان نسل ہیں ان کی ذہن سازی کی جاتی ہے دہشت گردی کے حوالے سے، انہیں اکسایا جاتا ہے کہ وہ دہشت گردانہ کارروائیوں میں حصہ لیں اور آپریشن کے دوران 3 دہشت گردوں کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے کارروائیاں بھی کر رہے ہیں اور خاران سے 18 سالہ سرفراز بھی BYC میں شامل تھا جس کو گرفتار کیا گیا ہے اور سرفراز کے ساتھ جہانزیب عرف مہربان بھی گرفتار ہوا ہے۔ دہشت گرد ساجد احمد اسلامی یونیورسٹی اسلام آباد سے فارغ التحصیل تھا اور سہولت کار جہانزیب کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یہ اہم کانفرنس تھی اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس حوالے سے آپریشن جاری رہیں گے، جہاں جہاں دہشت گردانہ کارروائی ہوں گے، جہاں جہاں دہشت گرد تنظیم کے سہولت کار موجود ہوں گے ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی اور کارروائی بھی کرتے رہیں گے۔ پنجگور میں سیکیورٹی فورسز نے ایک اہم آپریشن کیا ہے جس میں ساجد نامی ملزم کو گرفتار کیا گیا ہے جو مختلف دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث تھا اور ساجد سے بھاری مقدار میں اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے۔ سرکاری اسپتالوں کی سرجیکل آلات بھی ملی ہیں اور ان نوجوانوں کو واپس کارآمد شہری بنایا جائے گا، اس حوالے سے آگاہی بھی دی جائے گی۔ پنجگور میں سیکیورٹی فورسز نے اہم آپریشن کیا ہے اور اس آپریشن میں ساجد نامی ملزم کو گرفتار کیا گیا ہے اور ساجد کے علاوہ 3 اور ملزمان ہیں جن کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اور دہشت گرد ساجد احمد اسلامی یونیورسٹی اسلام آباد سے فارغ التحصیل ہے اور دہشت گرد کے قبضے سے بھاری مقدار میں اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے۔ ساجد احمد کا تعلق بلوچ یکجہتی کمیٹی سے بھی رہا ہے اور ساجد کے حوالے سے مزید انکشافات بھی آ رہے ہیں۔ نوجوانوں کو قلعدم تنظیم میں بھرتی کا کام بھی کرتا تھا ساجد، جس کو گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ ملزم ہے جو کہ دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث رہا ہے اور بھاری مقدار میں اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے اور سہولت کار جہانزیب کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ دہشت گرد پنجگور سے تربت کی جانب بھاری مقدار میں اسلحہ منتقل کر رہا تھا۔ ایران سے اسمگلنگ کے ذریعے اسلحہ بھی پاکستان لایا گیا